ਚੇਅਰਮੈਨ ਆਫ ਕਾਮਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਨਦੀਮ ਪਹਿਲਵਾਨ ਦੀ ਜ਼ੇਰੇ ਸਦਾਰਤ ਅੱਜ ਮੀਟਿੰਗ ਦਾ ਇਜਲਾਸ ਹੈ 2026 ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਚੇਅਰਮੈਨ ਵੀ ਨੇ ਚੈਂਬਰ ਆਫ ਕਾਮਰਸ ਦੇ, ਤਾਂ ਉਸ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਅਹੁਦੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ੇਰੇ ਸਦਾਰਤ ਕਾਰਵਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਦੇ ਦੌਰਾਨ ਚੇਅਰਮੈਨ ਕਾਮਰਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਜ ਇਜਲਾਸ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪੰਜਾਬ ਕਲਚਰ ਟੀਵੀ ਰਾਹੀਂ ਜ਼ੇਰੇ ਸਦਾਰਤ ਨਦੀਮ ਪਹਿਲਵਾਨ ਦੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਿਖਾ ਰਹੇ ਨਦੀਮ ਪਹਿਲਵਾਨ ਦੀ ਜ਼ੇਰੇ ਸਦਾਰਤ ਚੈਂਬਰ ਆਫ ਕਾਮਰਸ 'ਚ, ਜੋ ਕਿ ਚੇਅਰਮੈਨ ਵੀ ਨੇ, ਇਜਲਾਸ ਦੀ ਸਦਾਰਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਵਿੱਕੀ ਸਾਹਿਬ ਪਿੱਛੇ ਖਲੋਤੇ ਨੇ, ਅਮਨ ਸਾਹਿਬ ਪਿੱਛੇ ਖਲੋਤੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ, ਤੇ ਸਾਡੀ ਖਵਾਤੀਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਅੱਜ ਇਸ ਇਜਲਾਸ 'ਚ ਚੈਂਬਰ ਆਫ ਕਾਮਰਸ ਆਈਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਇਹਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੋਏਗੀ ਅਸੀਂ ਫਰਦਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੱਸਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਤੇ ਇਹ ਕਾਰਵਾਈ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਿਖਾਵਾਂਗੇ। ਇਹ ਨਦੀਮ ਪੱਗਾਂ ਵਾਲੇ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਵੀ ਇਜਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਕਾਰਵਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏਗੀ ਇਜਲਾਸ ਦੀ ਬਕਾਇਦਾ। ਤੇ ਰਾਣਾ ਮਕਸੂਦ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਮਿੱਠੂ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਜ਼ੀਰੇ ਖੁਰਾਕ, ਵਜ਼ੀਰੇ ਮਮਲਕਤ, ਵਜ਼ੀਰੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ ਤੇ ਸਾਰੇ ਇਜਲਾਸ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਵੇਖਣਾ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੈਸਾ ਲੱਗਾ, ਅਸੀਂ ਮਜ਼ੀਦ ਕਾਰਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੋਏਗੀ ਫਰਦਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾਵਾਂਗੇ। ਤੇ ਉਹ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜ਼ਰਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਵੇਲੇ ਦੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਭਾਈ इसमें 780 कनाल अप्रूवल ली है, और उस आप चले जाएं जाके नेट पे चेक करें तो वहाँ पे आता है एनडीए अप्रूव। अब उन्होंने हज़ारों फाइलें भेज दी हैं, हज़ारों की बजाय लाखों, और कई करोड़ों रुपए की उन्होंने इसकी जो इश्तिहारी मुहिम चलाई है। अब लोगों को कहाँ से मिलेगा, अब कहाँ सारफ तो जाता है, वो कहता है ये एनडीए अप्रूव है, और वो कुछ प्लाट अप्रूव करवाते हैं सर रोड हाँ उसमें ऐसे ही है सर। अच्छा, उसके अलावा सर यहाँ पे एक कोई चैम्बर ऑफ कॉमर्स एक बहुत अहम रोल अदा कर सकता है। यहाँ पे एक ये अब डेवलपरों के पास जाते हैं, वो अपने मसाइल बताते हैं कि जी हम आपको प्लान दे दिया हमने किस्तों का बना के सारा कुछ, लेकिन जब हम अप्रूवल के लिए गए हैं तो हमें गवर्नमेंट के महकमे काम करते हैं। तो यहाँ पे एक डेस्क हो जो डेवलपर को भी हेल्प करे वन विंडो के थ्रू, और आम सारस के लिए भी उसको सारफ के लिए हो कि वो भी अपने मसाइल लेके आए, और इनको आप बंद करेंगे। जो टाइम देते हैं उस टाइम के अंदर ये कब्जा दें लोग, डिलीवरी का जो टाइम दें, और उससे अगर नहीं देते तो इनके लिए बहुत बड़ा जुर्माना रखें ताकि ये काम कर ही ना सके। ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਟਾਈਪ ਕਰਵਾ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਉਹ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਲੈਟਰ ਬਣਵਾ ਕੇ ਲਗਵਾ ਕੇ ਮੈਂ ਬਣਵਾਵਾਂਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੂਰਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਨਾਲ। 3 साल एक्स्ट्रा लगाएंगे तो 4 साल का टाइम 3 साल एक्स्ट्रा होते हैं, तो पेमेंट जैसे कब्जे से वो देता है और सारी डिटेल पूरे प्रॉपर चैनल तरीके एप्लीकेशन के साथ ना इसके बकायदा जो पेपर्स आपके पास है वो भी करेंगे। लेकिन मीडिया को हम लोगों ने यहाँ से चीज़ें बना के भेजनी है, एडवाइस भेजनी है, उनको ख्वाब नहीं आना कि कहाँ पे क्या हो रहा है। अगर हम घर से निकले हैं रास्ते में ट्रैफिक बंद है तो चीफ मिनिस्टर की ड्यूटी नहीं है
तो उसने देखना है जी कि ट्रैफिक क्यों बंद है, हमने बताना है 1-5 किस लिए बनी हुई है, दूसरे इदारे किस लिए बने हुए हैं। ये डॉक्टर साहब हमने कभी भी, हम सारे लोग पता क्या करते हैं, हर चीज़ गवर्नमेंट से पा देते हैं कि गवर्नमेंट का मकसद है, गवर्नमेंट को चाहिए ऐसी कोई चीज़ हाईलाइट करांगे। हाँ गवर्नमेंट उसे ना कुछ करे फिर असी गवर्नमेंट इंशाल्लाह गल करनी चाहते हैं, क्योंकि असी कोई चोर डाकू से बैठे नहीं गए, सारे अलहमदुलिल्लाह इज्जत वाले घर बार वाले थे, पाकिस्तानी बैंक के लोग हैं। मकसद ये है कि हमने अगर खुद इन चीज़ों पे काम नहीं ना करना तो कोई भी हमें आगे नहीं करवाएगा। हम देखें हमारा बच्चा पैदा होता है, उसको पहले दिन से लेके जवान होने तक अपनी जिम्मेदारियां समझते हैं ना, कि ये भी इसका पैम्पर लाना है, इसका भी दूध लाना है, इसको स्कूल भिजवाना है, इसकी शादी के लिए रिश्ता ढूंढना है, इसकी शादी करनी है, ये हमने जिम्मेदारियां अपनी फैमिलियों के लिए ले ली हैं। लेकिन क्या है कि हम अपने मुल्क के लिए नहीं ले रहे। कहते हैं जो भी चीज़ होती है गवर्नमेंट पर डाल दें, यार गवर्नमेंट क्या है? देखिए हम सारे गवर्नमेंट हैं, अगर हम महसूस करें तो हम अपने अपने इदारों में, अपने अपने हल्का बाग में एक अल्लाह के हुक्म से एक बहुत बड़े पिलर हैं। अगर हम अपने घरेलू मामलात में स्टिक हो गए अपनी औलाद के या अपने रिश्तेदारों या बहन भाइयों के सामने खड़े हो जाते हैं, तो हम अपने मुल्क के लिए क्यों नहीं होते? अस्सलाम वालेकुम जी। मीडिया एडवाइज़र रोमियो जानब साहब काफ लीग के मीटिंग में बैठे हैं माशाल्लाह। ये देखें मीटिंग चल रही है, ऑन ड्यूटी है। ये देखें सर मीडिया, वो वहाँ पर 10 गार्ड्स खड़े होते हैं। आप नहीं जा सकते ना, मुझे बताइएगा, मैं मैंने कहा सारे लोगों का ना डाकुओं का पुलिया पकड़ लिया है, इनको कहाँ से दबाना है तो खून निकलना है, कहाँ से दबाना है तो पानी निकलना है। मैं क्योंकि प्रोसेस से गुजरा हूँ ना, ये आपको बताया सबसे बड़े जो डॉक्यूमेंट से मैंने ले लिए चेक करा, तो फिर इससे आगे क्या बात होगी? पहलवान जी मैं भी कुछ कहना चाहूँगा। पहलवान जी ये जो जो बात हो रहा है फाइल्स के बारे में, जिस तरह आपने थोड़ी देर पहले कहा वो मैंने सुनना था आपसे दोबारा, ये कि क्या ये जो आपने बात की है कि कोई भी फाइलर अब जो जगह ना ले जब तक ऑन दी ग्राउंड उसको जगह दी ना जाए, ये हम लोग सोशल मीडिया पे या ऐसे इस चीज़ को अनाउंस कर सकते हैं कि कोई भी बंदा ऐसे फ्रॉड में ना फंसे, अगर उसके पास फाइल है तो बिल्कुल नहीं जब तक उसके पास पोजेशन ना हो। क्योंकि पहलवान जी ये ना एक स्कैम है, वो आपने देखा होगा सिक्का यूँ घुमाते हैं और कहते हैं 10 किया है, कहते 2 कहते अच्छा चढ़ना है, वो नहीं तो साथ पे करके कहते हैं कि ये है, यानी कि लोगों को घुमा रहे हैं ना, लोगों के पैसों से सोसाइटी काटते हैं, लोगों के पैसों से सारा कुछ करते हैं। अगर वो सोसाइटी आगे चल गई तो फिर जो बेचारे बीच में ज्यादा पैसे दे चुके होंगे उनको प्लॉट मिल जाएगा, जो कि बेचारे थोड़े अच्छा ओवरसीज इसमें ज्यादा है, जिनके साथ फ्रॉड हुए हैं, ओवरसीज का ज्यादा पैसा सोसाइटियां खा गई हुई हैं, वो बेचारे इसलिए नहीं आते हैं क्यों कहते हैं क्या खर्चा करें, वकील हायर करें, यानी कि फिर हमारे एक्सपेंस टिकट सारा कुछ होगा, तो वो बेचारे छोड़ देते हैं। इन्होंने जो पूरा जो मामला है ना ज़्यादा ओवरसीज का ज़्यादा किया हुआ है, जो कि बेचारे आप तक पहुंच ही नहीं सकते। ठीक है, ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन इसीलिए बना ना, ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन की मेरे पास जो रिपोर्ट है ना, बिल्कुल वहाँ पे जाता हूँ देखता हूँ 90% जो है सिर्फ प्रॉपर्टीज के केस है, बिल्कुल तमाम सोसाइटीज के ऊपर केस है, बिल्कुल ओवरसीज के साथ ज्यादा स्कैम। इन्होंने जाकर बाहर की कंट्रीज में ऑफिस खोले हैं बकायदा, और आप लोग ये देखेंगे अभी इस पूरे जो माफिया का एक बंदा था बड़ा मतलब रियाज साहब जो थे, जिन्होंने स्कीम शुरू की थी, वो कहाँ है, वो जा चुके हैं ना, उसकी वेबसाइट पे जितने भी है ना उन्होंने स्कीम पॉलिसी को कैरी ऑन रखा है कि यार लोगों का पैसा लगवाना है, अपनी पहली काटनी है, लोगों का पैसा लगाना है, उस पर सारा कुछ करना है, लाइटों तक लोगों के पैसों से होनी है। अगर वो सोसाइटी चल पड़ी तो जो के बीच में ज्यादा पैसे देके उसको अपने प्लॉट को कैरी ऑन कर सकेंगे, ठीक है, अदरवाइज जो आम जनता होगी वो पैरों के नीचे है। तो ये माफिया चल रहा है पहलवान जी, और इसको अगर आप कह रहे हैं कि कंट्रोल किया जा सकता है कि यहाँ पर अगर हम अनाउंस कर दें कि भाई कोई भी बंदा इस फाइल को एक्सेप्ट ही ना करे जो कि ऑन दी ग्राउंड प्लॉट है ही नहीं। बिल्कुल आपकी बात सही है मतलब वही मैं पहले भी यही बात की है कि हमने खुद इस चीज़ को हाईलाइट करना है, बिल्कुल लोगों को बताना है, बिल्कुल, क्योंकि ये सारे जो माफिया लोगों के पैसे बटोर रहे हैं, कोई भी बंदा ऑन ग्राउंड के अलावा कोई चीज़ ना ले, बिल्कुल, अगर हम खुद ही ना लेंगे बिल्कुल ऑटोमेटिकली ये लोग बस हम अपने प्लेटफॉर्म से लोगों का भला कर सकते हैं कि आपकी इजाजत है कि हम अपने प्लेटफॉर्म से लोगों को बताएं कि भाईजान काइंडली यहाँ पर एक जो मीटिंग हुई है उसमें ये हम लोगों ने तय पाया कि आइंदा के बाद कोई भी ऐसी सोसाइटी गवर्नमेंट की तरफ से अलाउ किया जा रहा है कि जिस ऑन दी ग्राउंड आपको प्लॉट नहीं दे रही
آپ اس کو بالکل بھی مت لیں. یعنی آپ یہ نہیں کر سکتے. یہ ہم نے گورنمنٹ کو تجویز دے دی ہے بالکل کوئی بھی سوسائٹی اس کے اوپر نہیں کرے گی جب تک پلاٹ نہ بنائے. بالکل کوئی بھی سیل پرچیز نہیں کرے گی. بالکل جب گورنمنٹ چیف منسٹر صاحبہ یا کوئی بھی ادارہ اس کو جب ایکسیپٹ کر لے گا, اناؤنس ہو جائے گا, پھر وہ ہوگا. لیکن ہم نے لوگوں کو یہ بتانا ہے کہ ان ڈاکوؤں سے بچیں. جیسے ہم نے آج آواز اٹھائی ہے, ہم نے مل کے اس کے اوپر پہلوان جی اس کا یہ روز نیا طریقہ نکال لیتے ہیں ہم لوگ نا, ان کا روز نیا طریقہ. اب آج کل میڈیا والے آپ کو پتا ہے کچھ ایسے چینلز والے بھی ہیں جو کہ وہ ہائر کر لیتے ہیں اور وہ وہاں جا کے سوشلائز ایسے کرتے ہیں کہ اپنے بندے کو لگتا ہے کہ یار یہ بڑی اچھی سوسائٹی ہے. اس وقت ہم آپ کو بتا بزنس 2 سال بعد وہ میڈیا والا نظر بھی نہیں آتا. صاحب سن لیں, کل محسن نقوی صاحب نے بہت بڑا ایکشن لیا ہے. جتنے جو میڈیا کے جو سوشل میڈیا کے لوگ جو ان لوگوں کو پروموٹ کر رہے ہیں, جو ان لوگوں کو غلط اشتہارات چیزیں پرووائڈ کر کے دے رہے ہیں, انہوں نے سب کو کل کہہ دیا کہ یہ سارا سوشل میڈیا جو بھی اس طرح کا کام کرے اس کے اوپر FIR دے. ویری گڈ. یہ محسن نقوی صاحب نے کل آپ کو چیف منسٹر صاحبہ نے کل اس کے اوپر یہ ایکشن لیا ہے کہ ہر سوسائٹی کے اندر ایک جو سوسائٹیاں امپروو ہیں ہر چیز ہے اس کے اندر ایک تھانہ یا چوکی بنے گی. بالکل. کیونکہ جب یہ چیزیں نہیں ہوں گی نا تو لوگ اسی طرح لٹتے رہیں گے, برباد ہوتے رہیں گے. آپ کو ہم کو سب کو پتہ ہے تھانوں میں بھی کیا ہوتا ہے, کچہریوں میں بھی کیا ہوتا ہے, لیکن پھر بھی پتہ کیا ہے یہ ادارے تو ہیں نا. اداروں میں جب اب دیکھیں نا پچھلے دنوں میں 3 دن پہلے محسن نقوی صاحب کی طرف دعوت پہ گیا ہوا تھا. ادھر DIG صاحب سے جب میری بات ہوئی کامران صاحب سے, میں نے ان کو اپریشیٹ کیا. میں کہا یار آپ نے ایک تھانے دار نے پیسے لیے ہیں, آپ نے اس کو تو معطل کیا, آپ نے پورا تھانہ معطل کر دیا ہے. چلیے آپ کو یاد ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو میں نے جب اپریشیٹ کیا تو آج اس نے اس کے اوپر یہ اناؤنس کر دیا ہے کہ اس نے کیا ہے اس علاقے کا SHO بھی معطل ہوگا, خالی تھانے دار نہیں ہوگا جس علاقے میں کوئی اس طرح رشوت لیتے ہوئے پکڑا جائے گا. لیول کا کام اگر پولیس کرے گی نا تو سارے آٹومیٹک ٹھیک ہو جائیں گے. انویسٹمنٹ کی تو بعد میں جب وہ پروجیکٹ مکمل ہو جاتا ہے نا, کیونکہ مہاراشٹر آباد میں ایک پچھلے ہفتے میں پورا وہاں پہ مسئلہ بنا رہا, پورا ایک پلازا مارا تھا, اس میں تقریباً آدھے سے زیادہ پلازا اور شاپس اور فلیٹس ہم نے لیے ہوئے ہیں. تو ہمارا جو ان کے ساتھ ایگریمنٹ تھا وہ ہم نے پورا پے آف کر دیا ہے. ابھی وہ ایکسیکیوشن ہمیں ڈال رہے ہیں, تقریباً ہر شاپ کے اوپر 70-80 لاکھ, فلیٹ کے اوپر 80 لاکھ کی ہمارے خرچہ زیادہ ہو گیا, اور وہ ہمارے جو کانٹریکٹ تھا اس میں کئی ریٹرن نہیں ہے, ٹھیک ہے نا جی, اور وہ معاشی کر رہے ہیں ہمارے ساتھ کہ جی ہم پیسے. تو اس لیے جو اوورسیز ہے نا وہ بہت ساری چیزوں میں نا وہ پھر اس کو جو تکلیف پہنچتی ہے اس کو تنگ کیا جاتا ہے. کورٹ میں ابھی ہم تقریباً وہاں کوئی 10-15 لوگ تھے, آدھا پلازا ہم نے لیا, اور بعد میں ہم نے کہا یار اللہ کے بعد جو ہے نا باقی وہ جیسے میڈم کہہ رہی دبئی میں ادھر ادھر, تو وہاں پہ ہم انویسٹ کرتے ہیں. پھر ہمارا دل کرتا ہے کہ پاکستان میں کیا کریں, اور یہ لوگ اتنے اسٹرانگ ہیں, یہ کہتے ہیں آپ جو مرضی کر لو, ہم آپ کو پوزیشن نہیں دیں گے جب تک یہ جو آپ ہماری جو ہم نے انکریز کیا ہے جب تک یہ پیسے نہیں دیں گے. تو ایسی چیزیں بہت ساری خیر ہے. تو اوورسیز میں رہتا ہوں وہاں, میں جو پاکستانی کمیونٹی ان کا پریزیڈنٹ بھی ہوں. تو لوگ جو ہے نا جی بہت سارا لوگوں کے پاس پیسہ ہے, ہمارے پاس بھی, ہم چاہتے ہیں کہ کوئی یہاں پروجیکٹ شروع کریں, لیکن ہر کام میں بہت سارے جو مسائل ہیں نا وہ آتے ہیں اور کوئی سننے والا نہیں ہے. ہم کسی کے پاس جہاں مرضی پہنچ جائیں, لیکن اینڈ آف ڈے جو ان کا بھی نیٹ ورک ایسا ہوتا ہے کہ پھر ہم کہتے ہیں کمپرومائز کی طرف کر کے ہم کہتے ہیں یا چیزوں کو سولو کریں اور بہتر ہے جو ہم وہاں کر رہے ہیں وہی کریں, یہاں کرنے کا فائدہ نہیں. تو بہت ساری چیزیں ہیں, پر وہ یہ ندیم تو آتے ہیں سال بیٹھے ہیں, تو یہ چیزیں بہت ساری ہیں. اللہ کرے کہ آپ جیسے لگے ہوئے سارے لوگ دیکھتا ہوں گورنمنٹ کے لوگوں کو جو کوشش کر رہے ہیں, اللہ کرے یہ اوورسیز کے لیے جو بہت سارے ساتھی ہیں بہت سارے کافی اویئرنیس ہو گئی ہے, اب بہت چینج ہو چکا ہے, لوگ فائر سسٹم سے بھی دور ہو چکے ہیں, اب ہر چیز دیکھ پرکھ کے لیے بڑا فرق پڑا ہے. اب ہر چھوٹے بندے بڑے بندے ہوتا ہے کہ بتائیں کہ یہ کتنے پرسنٹ کا کنفرمیشن ہے اس کی, یہ سالڈ ہے یا نہیں ہے. بہت ساری چیزیں چینج ہو رہی ہیں. پہلے ایک آئیڈیل فیس ہوتا تھا, وہ آپ کو ریکمینڈ کرتا تھا اور آپ لے لیتے تھے, اب ایسا نہیں ہے. دیکھیں ایک دوسرے کے ساتھ, تاجر برادران کے ساتھ, تو یہ باکمال آپ کے پاس پلیٹ فارم ہے لوگوں کی اویئرنس کے لیے, ایک دوسرے کو جاننے کے لیے. جیسا کہ شاہ صاحب نے ابھی بڑی پرتکلف طریقہ سے جناب قبلہ پہلوان صاحب کو مبارکبادی پیش ہم سب کی طرف سے کی, ان کا شکر گزار ہوں میں.
تو جب یہ کیوٹ سے کاکے یہ چھوٹے چھوٹے سارے شہزادے جو ہیں ان کو اویئرنیس آنی شروع ہو گئی. ہمارا روٹ ہے یہ, ہماری بنیاد ہے, ہماری بگننگ ہے یہ, اور الحمدللہ جب ان کو اویئرنیس آ گئی تو ہمارے ویسے ہی محلے علاقے گھر سارے جو ہے وہ باکمال ہو جائیں گے. اللہ ان سب کو ہمارے ساتھ بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے اور پھر یہ برائیوں سے بھی بچیں. تو اللہ پاک کی ذات آپ کو مجھے جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی عطا فرمائے. اور کوشش یہ کریں جتنا اللہ نے آپ کو عطا کی ہے اس پہ آپ شکر گزاری کریں. جب آپ شکر گزاری کریں گے كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.